बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुर्लुश उस्मान किस्त नंबर 177 का तीसरा ट्रेलर आ चुका है। तीसरे ट्रेलर में कुछ ख़ास नया तो नहीं है, लेकिन एक चीज़ नई है कि बेगम खातून और इल्बाई के हवाले से। लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास तज़िये के लिए बहुत कुछ है और कुछ न्यूज़ भी हैं, और आगे कहानी में क्या होने वाला है वो भी आपको बताएंगे। सब कुछ नया है, इसीलिए वीडियो शुरू करने से पहले टॉपिक्स पर नज़र दौड़ा लेते हैं। आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। तीसरा ट्रेलर आया, उस्मान बे वैसे के वैसे ही यरगमाल बने हुए हैं। दूसरी तरफ ओरहान बच तो निकले, लेकिन क्या कबीले को बचा पाएंगे? क्योंकि ट्रेलर देखने से ऐसा लगता है कि सबको यरगमाल बना लिया गया है और अब उनको बचाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो गया है। इसके साथ साथ मंगोल क्या अगले ही एपिसोड में मर सकता है? दूसरी तरफ पोइना यानी हलीमा खातून को राज मालूम हो गया है। उसे राज कैसे मालूम होगा आपको बताएंगे। होलोफेरा उम्मीद से है, क्या इस बार भी ओरहान बे बाप बन पाएंगे कि नहीं? बेगम खातून और इल्बाई की मुलाकात, क्या बेगम खातून इल्बाई से शादी करने के लिए राज़ी हो जाएगी? बेगम खातून का किरदार क्या ख़त्म होने वाला है? दूसरी तरफ मंगोल किस उस्मान बेग के करीबी अल्प को शहीद कर सकता है? अगली किस्त में जरकोताई और उसका भाई आमने सामने हैं। दोनों में से कौन जीतेगा? क्या जरकोताई अपने हाथों से अपने भाई को मौत के घाट उतार देगा? आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उस्मान बेग का कौन सा अल्प शहीद हो सकता है, इस पर बात करने से पहले बात कर लेते हैं पोइना पर। जैसा कि आप जानते हैं कि पोइना यानी हलीमा बाला खातून की बेटी है, लेकिन वक्तन फ़वक्तन उसको बुलाती रहती है सोफिया, ताकि वो दवा दे सके जिससे उसकी यादाश्त छोटे उम्र वाली वापस ना आए, और इसके लिए जाहिर है वो दवा देना ज़रूरी है। लेकिन आप जानते हैं कि जब से मंगोल आए हैं सारी सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है। अब सोफिया बराह रास्त कबीले पर असरअंदाज भी नहीं हो सकती। इसके साथ साथ हो सकता है कि पोइना और सोफिया की मुलाकात में थोड़ी ताहीर हो जाए। हम इसलिए कह रहे हैं कि इस हवाले से हमारे सामने एक कहानी सामने आई है कि पोइना को जल्द ही अपना राज मालूम हो जाएगा। अब ये राज मालूम कैसे होगा हम आपको बताते चलें। दूसरे ट्रेलर में आपने देखा कि फातिमा खातून को पोइना ने बचाया है, और जाहिर है उसके जहन में कुछ न कुछ ऐसा चल रहा है। वक्त पर दवा नहीं मिली है उसे, जिसकी वजह से उसको छोटी उम्र की यादें वापस आ रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ खबरों के मुताबिक कहा जा रहा है कि कहानी पोइना की सब के सामने आने वाली है, और सबको अगली एपिसोड या उससे अगली एपिसोड में मालूम हो जाएगा कि ये हलीमा ही है। होगा ये कि सोफिया और लुकास आपस में बातें कर रहे होंगे, और बातें भी वो हलीमा खातून के हवाले से ही कर रहे होंगे, यानी पोइना के हवाले से। तो ये बातें पोइना सुन लेगी। ये उसी वक्त मुमकिन है जब पहले सोफिया और पोइना की मुलाकात ना हो और फिर पोइना दवा लेने के लिए खुद ही किले में चली जाए और सोफिया को मालूम ना हो कि पोइना आने वाली है। और जाहिर है जब पोइना जाएगी तो कोई सिपाही उसकी रोक टोक तो नहीं करता, और जाहिर है उसी जगह चली जाएगी जहां पर वो बातें कर रहे होंगे, या फिर मुमकिन ये भी है कि किसी जंगल में इसको बुलाया हो और आने से पहले वो बातें कर रहे हों और वो ये बातें सुन ले। बहरहाल आने वाली 1 से 2 एक साथ में पोइना वाला सीन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि वो राज जान जाएगी। अब वो जब ये राज जान जाएगी तो आप जानते ही हैं क्या होने वाला है, क्योंकि इसके लिए फिर वो उस्मान बे से बदला नहीं लेगी बल्कि सोफिया से बदला लेगी। इस हवाले से ये भी मुमकिन है कि वो उस्मान बे की किसी हवाले से मदद भी कर सके, अपने वालिदैन को बचाने की कोशिश करे। अभी के लिए तो वो भी फंसी हुई है, ट्रेलर 3 में आप देख सकते हैं। अब उनको ये कैसे बचा सकती है आपको बताते चलें। जब लुकास और सोफिया किले में ना हों तो वो अपने कुछ सिपाही साथ लेकर जा सकती है, ये कहकर कि ये सोफिया के अहकामात हैं तो उस्मान बे की ऐसे मदद कर सकती है। लेकिन ये सिनेरियो सिर्फ हमारा एक तज़िया है, ऐसा होना ज़रूरी नहीं कि मुमकिन हो। बहरहाल हम दूसरे तज़ियों पे आते हैं। उस्मान बे कबीले में जब पहुँचे हैं ज़ंजीरें वगैरह तोड़ी हैं, लेकिन चूँकि मंगोलों ने उस्मान बे की सारी फैमिली की गर्दन पर तलवारें रखी हुई हैं, इसलिए आप देख सकते हैं कि उस्मान बे ने वापस जब कबीले में आए हैं तो घुटने
ابھی کے لیے ٹیک ہی دیے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عثمان بے نے کہا ہے کہ وہ خود اس منگول کی گردن اتاریں گے، یعنی اس کو موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ اس سے ایک بات واضح ہے کہ یہ منگول زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 اقساط کا ہی مہمان ہے۔ ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ اگلی ہی ایپیسوڈ میں عثمان بے اس کی گردن اڑا دیں، کیونکہ یہ کردار تھوڑی اقساط کے لیے ہی آیا ہے، لیکن اگر اگلی ایپیسوڈ میں اس کی گردن نہ بھی اتری تو یہ زیادہ اقساط کا مہمان تو نہیں ہے۔ منگولوں کا چیپٹر یہاں پر ختم ہو جائے گا۔ دوسری طرف بازنطینی اپنا اتحاد منگول سے منانا چاہتے ہیں اور بنائے ہوئے ہیں، لیکن منگول صرف ان کو استعمال کر رہا ہے، زیادہ لمبا اتحاد نہیں کرے گا، اور ظاہر ہے صوفیہ ایک چڑیل ہے، وہ عثمان بے کے لیے سب کچھ کر رہی ہے تاکہ عثمان بے کو وہ زیر کر سکے، لیکن وہ منگول کی بھی کچھ لگتی تو نہیں ہے، اسی لیے منگول کے ساتھ بھی کوئی نہ کوئی کھیل کھیلنے کی کوشش کرے گی، لیکن ابھی کے لیے اس کے سامنے سر جھکا رہی ہے۔ دوسری طرف البائی کے خیمے میں داخل ہوئی ہے بیگم خاتون اور خنجر اس کی گردن پر رکھا ہے۔ البائی کانفیڈنٹ ہے، اسی لیے خنجر اپنی گردن پر رکھنے کے لیے اس نے اجازت بھی اسے دی ہے، اور ظاہر ہے بیگم خاتون کو کہے گا کہ میری خاتون بن جاؤ تاکہ پورے قبیلے کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اور دوسری طرف چونکہ بیگم خاتون کا راز سب کے سامنے آ چکا ہے، خاص کر بالا خاتون کے سامنے، کہ یہ عثمان بے پر نظریں جمائی ہوئی ہے، اسی لیے بیگم خاتون کے پاس اب کوئی آپشن نہیں بچا جس کا وہ استعمال کر کے کائی قبیلے پر حکمرانی کر سکے۔ اب البائی ہی بچا ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ البائی کے ساتھ وہ اتحاد کر سکتی ہے، اس کے چانسز 70% ہیں۔ اسی کے چلتے اگر وہ اتحاد کر لیتی ہے تو یہ بھی 1 سے 2 اقساط کی مہمان ہے، یعنی البائی اگر غداری کے جرم میں مرے گا تو بیگم خاتون بھی اس کے ساتھ جائے گی۔ اگر اس نے البائی کا ساتھ نہ بھی دیا تب بھی بیگم خاتون کا کردار اب کلش عثمان پہ فٹ نہیں بیٹھتا، کیونکہ اس کے لیے کوئی کہانی نہیں بچی ہے، اس لیے بیگم خاتون کا کردار 1 سے 2 یا زیادہ سے زیادہ 3 اقساط کا مہمان رہ گیا ہے۔ اسی کے چلتے ممکن یہ بھی ہے کہ اگر بیگم خاتون کا کردار ختم ہوا تو یوسف کا کردار بھی ختم ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ سروجا کا بھی۔ ظاہر ہے منگول اپنا دبدبہ دکھانے کے لیے عثمان بے کے کسی قریبی الپ، سروجا یا پھر یوسف میں سے کسی ایک کا قتل تو ضرور کریں گے، یعنی ممکن یہ بھی ہے کہ ترحان الپ کے حوالے سے بھی کہا جا رہا تھا کہ چونکہ بیگم خاتون بھی جا رہی ہے تو یوسف کے چانسز بھی بڑھ رہے ہیں ساتھ ہی اس کے جانے کے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ بیہان بے جب شہید ہوئے تھے تو ان کی اہلیہ کو اچانک غائب کر دیا گیا۔ اب بزداہ ایسا نہیں کریں گے، اگر بیگم خاتون کا کردار ختم کرنا ہوا تو یوسف کو پہلے ہی منگولوں سے وہ مروا سکتے ہیں۔ دوسری طرف سب سے بڑا سوال کہ عثمان بے مصیبت میں ہیں، کیا اورحان بے اور علاؤالدین بے انہیں آ کر بچا سکتے ہیں؟ تو اس حوالے سے ہمارا تجزیہ تھوڑا 50-50 ہے۔ اورحان بے آزاد تو ہو چکے ہیں، ان کے پاس فورس بھی ہوگی، لیکن ابھی کے لیے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح عثمان بے اور تمام قبائلیوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، جب وہ آئے ہیں قبیلے کے پاس تو مایوس ہی دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر یہ سین وہ والا سین نہ ہوا جو ہم نے محسوس کیا ہے تو پھر تو علاؤالدین بے اور اورحان بے ان کی مدد کریں گے اور انہیں بچا بھی سکتے ہیں، لیکن ابھی کے لیے ایسا لگتا ہے کہ یہ کہانی تھوڑی طول پکڑ سکتی ہے۔ عثمان بے خود بھی ہمت کریں گے اور دوسری طرف ظاہر ہے اورحان ان کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن یہ واحد موقع تھا جہاں پر کسی کی انٹری کرائی جا سکتی تھی، لیکن محمد بزدار کیا کسی نئے کردار کو یہاں پر انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں؟ ایسا امید تو ہم کر سکتے ہیں، لیکن اس کے چانسز بہت ہی کم ہیں، یعنی 20% ہی چانسز ہیں۔ زیادہ امکان اسی بات کی ابھی لگتے ہیں کہ اگر کوئی نیا کردار آیا بھی تو وہ اتنا فیمس کردار نہیں ہوگا، بلکہ عام سا کردار ہی ہوگا، ہو سکتا ہے کہ کسی قبیلے کا کوئی سردار ہو۔ بہرحال عثمان بے کو یہاں مدد کی ضرورت ہے۔ اب یہ اورحان بے علاؤالدین کرتے ہیں ایسا ٹریلر میں دیکھنے سے لگتا ہے، لیکن کیا ایسا وہ کر پاتے ہیں کہ نہیں یہ تو آگے چل کر دیکھ کر ہی پتہ چلے گا۔ لیکن دوسری طرف بائی سے لڑ رہا ہے، ایک بائی منگول ہے اور دوسرا مسلمان، یعنی جرکوتائے اور اس کے بائی کی بات ہو رہی ہے۔ ٹریلر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جرکوتائے اور اس کے بائی کی لڑائی ہو رہی ہے، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ یہ لڑائی ابھی کے لیے مکمل نہیں ہوئی ہے، دونوں میں سے کوئی پیچھے ہٹ گیا ہے، ابھی کے لیے دونوں میں سے کسی کی موت نہیں ہوگی۔